बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वाक़या किरतास की तहकीक। सवाल: रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के वक्त मशहूर वाक़या किरतास की असल नौइयत क्या है? हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का इस मामले में क्या मौक़िफ़ है? जवाब: इस वाक़ये के मुतल्लिक़ इमाम बुखारी ने किताबुल इल्म, किताबुल जज़िया और किताबुल मग़ाज़ी में, इमाम मुस्लिम ने किताबुल वसिया में और इमाम अहमद ने मसनद इब्न अब्बास में मुतअद्दिद रवायात मुख्तलिफ सनदों से नकल किए हैं, जिनका सिलसिला इब्न अब्बास पर तमाम होता है। किसी दूसरे सहाबी से इस बाब में कोई सरीह रवायत मनकूल नहीं हुई है। खुलासा इन सब रवायात के ये है कि वफ़ात से 4 रोज़ पहले जमरात के दिन हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मर्ज़ की शदीद तकलीफ तारी थी और आखिरी वक्त करीब मालूम हो रहा था। उस हालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाज़रीन से फरमाया कि लिखने का सामान लाओ, मैं तुम्हें एक ऐसी तहरीर लिख दूं कि उसके बाद तुम कभी गुमराह न हो। उस वक्त घर में बहुत से लोग जमा थे। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कहा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस वक्त शदीद तकलीफ में हैं, हमारे पास कुरान मौजूद है, कुरान अल्लाह की किताब हमारे लिए काफ़ी है। उस पर इख्तलाफ हो गया। बाद लोगों ने कहा, नहीं, सामान्य किताबत ले आना चाहिए ताकि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो चीज़ लिखवा दें जिसके बाद हम गुमराह न हो सके। और बाद असहाब ने हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के ख्याल की तायद की। कुछ और लोगों ने कहा कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फिर दरियाफ्त कर लो, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाकई कुछ लिखवाना चाहते हैं या ये बात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गलबा मर्द की वजह से घबराहट में फरमाई है? क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाल क्या है? क्या गलबा मर्ज की वजह से बात हुई है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दोबारा दरियाफ्त कर लो। असल अल्फाज हैं माशानो अहजर इस्तफहमऊ। बाज़ लोगों ने गलती से अहजर समझ लिया है, हालांकि तमाम मुतबर रवायत में अहजर आया है, यानी इसमें हमजा इस्तिफहाम का है। और हजर यहजर के मायने हैं वो बातें जो मर्द गलब में मर्द की हालत में घबराहट की वजह से या बेहवासी की हालत में करता है। नेज़ ये कौल किसी रवायत में भी हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की तरफ मंसूब नहीं किया गया है कि बल्कि कालू के साथ मनकुल हुआ है, यानी जो लोग वहां मौजूद थे उनमें से बाज़ ने ये कहा। इस तरह बाद लोग आपस में बहस करने लगे और बाज़ हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुद्दा पूछने में लग गए। उस पर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे मेरे हाल पर छोड़ दो, मैं जिस हालत में हूँ वो उससे बेहतर है कि जिसकी तरफ तुम मुझे बुला रहे हो। मेरे पास से उठ जाओ, मेरे पास झगड़ा करना ठीक नहीं है। उसके बाद हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 बातों की वसीयत फरमाई। एक ये कि मुशरिकीन को जज़ीरा अरब से निकाल दो, दूसरी ये कि जो वफूद बाहर से आए उनकी उसी तरह खातिरदारी करना जिस तरह मैं करता था, और तीसरी बात, या तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही की ज़बान से अदा न हुई या रावी से फरामोश हो गई। रवायत इस बाब में भी वादे नहीं है कि इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने उसको फरामोश किया या बीच के किसी रावी ने। ये है कुल कायनात इस किस्से की। अगर कोई सीधे तरीके से बात समझना चाहे तो असल सूरत मामला के समझने में कोई मुश्किल पेश नहीं आ सकती। अपने महबूब तरीन पेशवा और रहबर को दुनिया से रुखसत होते देखकर सब लोगों पर एज़राब तारी था। मर्द शिद्दत पकड़ चुका था। सबकी आंखों के सामने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सख्त कर्ब की हालत में मुब्तला थे। इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का अपना हाल ये था कि इस वाक़े के साल बाद एक रोज़ शागिर्दों के सामने उनकी ज़बान पर जमारात का लफ्ज़ आया और यकायक फूट फूट कर रोने लगे। शागिर्दों ने पूछा, जमारात का क्या किस्सा है जिसे याद करके आप यूं बदहाल हुए जा रहे हैं? फरमाया, वो दिन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सख्त तकलीफ का था। इससे अंदाज़ा किया जा सकता है कि ऐन उस वक्त जबकि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर यह हालत तारी थी, आपके जाननिसार खादमों पर क्या गुजर रही होगी। इस हालत में कलम दवात मंगवाने के लिए हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया और गर्ज ये बयान फरमाई कि ऐसी कोई चीज़ लिखवा दें जिससे उम्मत बाद में गुमराह न होने पाए। मर्ज की शिद्दत में मुमकिन है कि बात साफ भी ज़बान मुबारक से अदा न हुई हो। इसी वजह से हाज़िरीन को शुबा हुआ कि घबराहट में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ फरमाया है जिसे फिर पूछकर तहकीक करना चाहिए। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने इस मौके पर जो कुछ कहा उसका साफ मतलब ये था कि
حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت سخت تکلیف میں مبتلا ہیں۔ اس حالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم امت کے لیے فکر مند ہو رہے ہیں اور کچھ لکھوانے کی زحمت اٹھانا چاہتے ہیں تاکہ لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد گمراہ نہ ہونے پائے، لیکن اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ زحمت دینی مناسب نہیں ہے۔ امت کی ہدایت کے لیے قرآن موجود ہے، انشاءاللہ وہی گمراہی سے بچانے کے لیے کافی ہوگا۔ ممکن ہے اس کے ساتھ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ بھی اندیشہ ہوا ہو کہ اگر تحریر لکھواتے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا وقت پورا ہوا اور بات ادھوری رہے گی تو کہیں وہ الٹی فتنے ہی کے موجب نہ بن جائے۔ بہرحال یہ بالکل فطری امر تھا کہ اس موقع پر کوئی علم اور ہدایت کے حرص میں اس بات کا طالب ہوا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ضرور کچھ لکھوا لیا جائے، اور کسی نے محبت کی وجہ سے بھی اور دور اندیشی کی بنا پر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ زحمت دینا مناسب نہ سمجھا، اور کوئی اس شک میں پڑ گیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم واقعی کچھ لکھوانا ہی چاہتے ہیں یا شدت مرض کی وجہ سے گھبراہٹ میں کچھ فرما رہے ہیں۔ ان تینوں قسم کے لوگوں میں سے کسی کی بات بھی ایسے موقع پر نہ تو خلاف توقع ہی تھی اور نہ اسے نامناسب ہی کہا جا سکتا ہے۔ اب رہ گئی یہ بات کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو کچھ لکھوانا چاہتے تھے، آیا اس کی نوعیت عام نصح کی سی تھی یا کسی ایسے اہم حکم کی جسے ثبت کرا دینا امت کی ہدایت کے لیے ضروری تھا؟ تو اس کا فیصلہ بعد کے واقعات نے خود ہی کر دیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس واقعے کے بعد بھی 4 دن تک زندہ رہے۔ ان دنوں میں مرد کی شدت کا حال بھی یکساں نہیں رہا، اور اس زمانے میں وہی سب لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے بھی نہیں رہے جو جمعرات کے دن اس وقت خاص پر موجود تھے، بلکہ اس مدت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مسجد نبی میں تشریف لے جانے اور جماعت صحابہ سے خطاب کرنے کا موقع بھی ملا تھا۔ اگر واقع کوئی اہم حکم ایسا ہوتا جسے ضبط تحریر میں لانا ضروری تھا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان دنوں میں کسی وقت بھی اپنے کاتبوں میں سے یا خود اہل بیت میں سے کسی کو بلا کر اسے لکھوا سکتے تھے یا زبانی ارشاد فرما سکتے تھے۔ اس سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس موقف کی صحت بالکل واضح ہو جاتی ہے۔ انہوں نے ٹھیک سمجھا تھا کہ شدت مرد میں امت کی فلاح کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم فکر مند ہو رہے ہیں اور کچھ نصح لکھوانا چاہتے ہیں۔ کسی بنیادی مسئلے کا فیصلہ لکھوانا اس حالت میں پیش نظر نہیں ہے۔ اس لیے اس تکلیف اور کرب کے عالم میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ زحمت دینا ٹھیک نہیں۔ ہمیں قلم دوات لانے کے بجائے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ اطمینان دلانا چاہیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے پریشان نہ ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کو وہ کتاب ہدایت دے کر جا رہے ہیں جو انشاءاللہ اسے کبھی گمراہ نہ ہونے دے گی۔ آخر میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بھی ایک روایت ملاحظہ فرما لی جائے جسے مسند احمد میں نقل کیا گیا ہے۔ اس میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، مجھے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حکم دیا کہ شانے کی ایک ہڈی لے آؤں تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس میں ایک ایسی چیز لکھ دیں جس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد گمراہ نہ ہونے پائے۔ مجھ کو اندیشہ ہوا کہ کہیں اس کے لاتے لاتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات نہ ہو جائے، اس لیے میں نے عرض کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں میں یاد رکھوں گا۔ اس پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں وصیت کرتا ہوں نماز اور زکوٰۃ کی پابندی کرنے کی اور ان غلاموں کے ساتھ حسن سلوک کی جو تمہاری ملک میں ہوں۔ مسند احمد، ترجمان القرآن، نومبر 1958۔